अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। जैसा कि अय्याम अज़ा नज़दीक हैं, उसी से मुतालिक आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं ज़ाकिर अहले बैत जनाब नियाज़ अहमदी ज़ैदी साहब क़िबला। आइए हम क़िबला के हुज़ूर में चलते हैं। हुज़ूर, जैसा कि अय्याम अज़ा नज़दीक हैं, इस सिलसिले से हमारी क्या ज़िम्मेदारियाँ बनती हैं, इस पर थोड़ा सा रोशनी डालिएगा। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन, अम्मा बाद। जैसा कि अभी हमारे मोहतरम ने सवाल किया कि अय्याम अज़ा नज़दीक हैं और अय्याम अज़ा के मुताल्लिक़ हमारी क्या क्या ज़िम्मेदारियां हैं जो हम पर फ़र्ज़ हैं और हमें उन ज़िम्मेदारियों को निभाना चाहिए। अज़ादारी के बारे में सबसे पहले हमें जानना होगा कि अज़ादारी किसे कहते हैं, अज़ादारी क्या है। अज़ादारी इमाम हुसैन इस्लाम किसी रस्म का नाम नहीं है। अज़ादारी किसी किस्म की रिवायत को नहीं कहा जाता है, इसलिए कि अज़ादारी एक ऐन हकीकत है। अज़ादारी नाम है ज़ुल्म के ख़िलाफ़ हम आवाज़ होकर और ज़ुल्म व बर्बरियत के ख़िलाफ़ हम आवाज़ होकर सदाए इनक़िलाब बुलंद करने का। अज़ादारी नाम है मज़लूम की हिमायत का, इसलिए कि अज़ादारी में हयात पोशीदा है। अज़ादारी में रुमूज़ ज़िंदगी पिन्हा है। अगर हम अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इस तरह अपनाएं, दिल की गहराइयों से अपनाएं जैसे कि हक़ बनता है अज़ादारी करने का, तो फिर आप समझिए कि हमारी ज़िंदगी भी कामयाब है और हमारी आखिरत भी कामयाब है। यूं ही फ़र्ज़ बनता है कि यूं ही जो है फ़लक पर हिलाल मुहर्रम नमूदार हो तो अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बर्पा होना ही चाहिए। क्यों होना चाहिए? इसलिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो ईसार करबला के मैदान में पेश किया, जो जज्बा करबला के मैदान में पेश किया है, उसकी मिसाल सफ़े तारीख़ पर नहीं मिलती है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने पूरे भरे घर को, अपने बच्चों को, अपने जवानों को क़ुरबान कर दिया। किसके लिए? दीन की हिफाजत के लिए, इंसानियत की हिफाजत के लिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो करबला के मैदान में तशरीफ़ लेके आए हैं अपने भरे घर के साथ, अपनी बहनों के साथ, अपने कुनबे के साथ, जिसमें छोटे छोटे बच्चे भी हैं और बूढ़े भी हैं, जहाँ 6 महीने का अली असग़र भी मौजूद है और 90 से 95 बरस के जो हैं उनके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अहबाब और दोस्त, उनके अंसार मौजूद हैं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मकसद क्या था करबला के मैदान में आने का? पहले हमें इस बात को समझना होगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किसी दुनियावी इक़्तिदार को हासिल करने के लिए करबला के मैदान में तशरीफ़ नहीं लाए हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए हैं करबला के मैदान में इंसानियत को बचाने के लिए, बशरियत को बचाने के लिए, इक़्तिदार बशरियत को बचाने के लिए इमाम हुसैन तशरीफ़ लाए हैं करबला के मैदान में। अब जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, देखिए, किसी दुनियावी इक़्तिदार के लिए तशरीफ़ नहीं लाए, इसलिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस नाना के नवासे हैं, उस बाप के बेटे हैं कि जिसके चश्मे अबरू से इस कायनात को तब्दील किया जा सकता है। अगर ये चाहें तो कायनात बदल सकती है, अगर ये एक इशारा कर दें तो कायनात तब्दील हो सकती है। तो इससे साबित होता है कि इमाम हुसैन किसी दुनियावी इक़्तिदार के लिए जो है करबला के मैदान में तशरीफ़ नहीं लाए, बल्कि मकसद आमद हुसैन करबला के मैदान में ये है कि जो है इंसाफ कायम रहे, अदल का बोलबाला रहे। और जब इमाम हुसैन ने अपने बच्चों को, अपने अहबाब को, अपने अंसार को क़ुरबान कर दिया, किस लिए? ताकि इंसानियत इस दुनिया में कायम रहे, अदल कायम रहे। और वजह यही है, इसारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ही नतीजा है और उसकी तक़वियत है कि आज इन दुनिया में इंसाफ का बोलबाला है। आज अगर इंसान सच को सच और झूठ को झूठ कहने के लायक है और हिम्मत कर रहा है ये सब कहने की, इंसाफ के साथ आवाज़ बुलंद करने की अगर हिम्मत कर रहा है दुनिया में आज इंसान, तो ये सिर्फ़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी का नतीजा है। तो जब इमाम हुसैन ने इतना सब कुछ इस दुनिया के और इस कायनात के लिए किया है,
تو اب کائنات کا بھی اور انسانوں کا فرض بنتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کو یاد رکھا جائے، اور انسانیت کے ساتھ، پوری عالم بشریت کے ساتھ جو سب سے اہم فریضہ بنتا ہے وہ عزاداران امام حسین علیہ السلام کا فریضہ ہے۔ جو اپنے آپ کو عزادار کہتے ہیں ان کا سب سے اہم فریضہ ہے کہ وہ عزاداری امام حسین کے متعلق جو ہماری ذمہ داریاں ہیں ان کو سمجھیں، ان کو جانیں کہ ہماری ذمہ داریاں امام حسین کی عزاداری کے متعلق کیا ہیں۔ دیکھیے، عزاداری امام حسین علیہ السلام، عزاداروں کے لیے یہ جو عزاداری ہے یہ حیات ہے، عزاداروں کی زندگی کیا ہے؟ عزاداری ہے۔ لیکن اگر عزاداری امام حسین علیہ السلام کو ہم اس طرح سے اپنائیں کہ جس طرح امام چاہتے ہیں، عزاداری صرف ہمارے لباس سے جو ہے ظاہر نہیں ہونی چاہیے۔ ہم نے کالا لباس زیب تن کر لیا ہے اور جو ہے ہم جلوس میں شرکت کر رہے ہیں، تو یہ صرف عزاداری نہیں ہے، بلکہ سیرت حسین ابن علی ہمارے کردار سے ظاہر ہونی چاہیے۔ صرف لباسی عزاداری کو عزاداری نہیں کہیں گے، سیرت اس طرح سے اور کردار ہمارے ویسا ہونا چاہیے کہ جیسا امام حسین چاہتے ہیں۔ اگر ہمارے کردار میں سیرت امام حسین علیہ السلام شامل نہیں ہے تو پھر ہمارا مرثیہ پڑھنا، ہمارا یوں نوحہ پڑھنا، ہمارا سینہ زنی اور گریہ ازاری کرنا، دیکھیں دکھاوا تو ہو سکتا ہے لیکن اصل عزاداری نہیں ہو سکتا۔ سب سے پہلی ذمہ داری ہماری کیا ہے کہ ہم اس طرح سے عزاداری کو انجام دیں جیسا امام چاہتے ہیں۔ دوسری ذمہ داری ہماری کیا ہے؟ امام حسین علیہ السلام کی عزاداری، دیکھیں جب ہم مجلس میں تشریف لے کے آئیں تو باوضو رہیں۔ وضو کا ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ امام حسین علیہ السلام کی عزاداری میں بغیر وضو آنا قطعاً جائز نہیں ہے۔ باوضو ہو کر جلوسوں میں شرکت کریں تاکہ امام حسین کی عزاداری سے ہم کچھ سبق سیکھ سکیں، اس لیے کہ باوضو ہونا کسی بھی عمل کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ ایک دیکھیے سب سے اہم ذمہ داری جو اس وقت میں بیان کروں چند لفظوں میں آپ حضرات کے سامنے، وہ کیا ہے؟ سب سے اہم اور سب سے جو ہے جسے کہہ لیجئے کہ اگر یہ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس، سب سے اہم جو امام حسین علیہ السلام نے ہمیں ذمہ داری دی ہے وہ ہے یکجہتی کی ذمہ داری، آپسی اتحاد کی ذمہ داری۔ ہمیں آپس میں اتحاد و اتفاق قائم کرنا ہے، اس لیے کہ کربلا کے میدان میں آپ دیکھیے کہ جتنے بھی شہدائے کربلا ہیں وہ شہادت سے پہلے جو فہرست تیار کی گئی ہے شہداء کی، تو اس میں کیا لکھا گیا ہے؟ اس میں اگر جناب حبیب ابن مظاہر کا نام لکھا گیا ہے تو جناب حبیب ابن مظاہر کے سامنے ان کے قبیلے کا نام لکھا گیا۔ جناب جون کا نام لکھیے تو جناب جون کے سامنے ان کے قبیلے کا نام، جناب حر کا نام لکھیے تو جناب حر کے سامنے ان کے قبیلے کا نام۔ جس قبیلے سے جو انصار جو اقربات جو ہے وابستہ ہیں ان کے نام کے سامنے اس قبیلے کا نام لکھا جاتا ہے۔ لیکن جیسے ہی شہادت واقع ہوئی ہے اور اب شہدائے کربلا کی فہرست جو ہے تیار کی گئی ہے، تو اب ہر انصار کے سامنے، شہداء کے سامنے ان کے قبیلے کا نام نہیں لکھا گیا، بلکہ لکھا گیا حسین شہدائے کربلا، عباس شہدائے کربلا، حبیب ابن مظاہر شہدائے کربلا۔ تو جب امام حسین علیہ السلام شہادت کے بعد یہ ہمیں اتفاق کا اور اتحاد کا پیغام دے رہے ہیں کہ دیکھو جب شہید ہونے کے بعد اب سب شہدائے کربلا ہیں، جہاں حسین کھڑے ہیں اسی صف میں تمام شہداء کھڑے ہوئے ہیں، تو اب جو عزادار امام حسین علیہ السلام ہیں اسے کربلا سے یہ سبق لینا چاہیے کہ جب ہم جلوسوں میں شرکت کریں تو ایک انجمن کی طرح شرکت نہ کریں بلکہ ماتم داران امام حسین کی طرح شرکت کریں۔ یہ نہیں کہ اگر ہماری انجمن ماتم کر رہی ہے تو ہم ماتم نہیں کریں گے، ہم اپنی انجمن کے ساتھ ماتم کریں گے، نہیں، بلکہ یہ ماتم جس کا ہو رہا ہے آپ اس کے لیے ماتم کریں۔ عزاداری امام حسین علیہ السلام میں اگر ہمیں شرکت کرنی ہے تو اتحاد کے ساتھ شرکت کرنی ہے۔ اگر اتحاد نہیں ہے تو پھر ہمارے پاس پیغام حسینی نہیں ہے، اگر اتحاد ہمارے پاس نہیں تو پھر حسین سے ہم نے سیکھا ہی کیا ہے۔ اس لیے جب بھی ماتم ہو رہا ہو تو آپ یہ نہ دیکھیں کون سی انجمن ماتم کر رہی ہیں، بلکہ یہ دیکھیں کہ کس کے لیے ماتم کیا جا رہا ہے۔ یہ سب سے اہم فریضہ ہے اور اتحاد اتفاق قوم میں ہونا بہت بے حد ضروری ہے۔ والسلام